औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अब्दुल रऊफ़ बालानी। वॉइस ऑफ मेमन न्यूज़ पे आप देख रहे हैं यादगार रमज़ान स्पेशल रमज़ान ट्रांसमिशन, और अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती सलमान नूरानी साहब। बहुत शुक्रिया सलमान नूरानी साहब, आप तशरीफ़ लाए। और हमारे साथ नात ख़्वां जो होंगे आज हाफिज़ मोहम्मद बिलाल नूरानी साहब, और जो हमारे मेहमान हैं आज फरहान शरीफ साहब, जिनका ताल्लुक़ है शान मार्केटिंग से, और माशाल्लाह एक न्यूज़ चैनल भी चलाते हैं मेमन एंटरटेनमेंट के नाम से। और हाफिज़ साहब, तिलावत कलाम पाक से हम आज की इस नशिस्त को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मर्दिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती सलमान साहब, जिनका ताल्लुक़ कुरियाना मेमन जमात से है, और माशाअल्लाह बहुत ही यंग हैं। और इस तरह के मुफ्तियान कराम और उलमा कराम हमारे साथ मौजूद होंगे और हमें अपनी शरई रहनुमाई से आगाही देते रहेंगे, तो हमारी जो नौजवान नस्ल है उनका भी दीन की तरफ रुझान बढ़ेगा। इसी नीयत से हम जो है हमारे मेमन कम्युनिटी के नात ख़्वानों और मुफ्तियान कराम उलमा कराम को इंशाअल्लाह अपनी ट्रांसमिशन में लाएंगे। बहुत शुक्रिया सर। मुफ्ती साहब, ये बताएं कि रमज़ानुल मुबारक की ये जो पहला अशरा है, इसमें हमें एक मुसलमान बहैसियत एक मुसलमान क्या तैयारियां करनी चाहिए पहले अशरे में, और रमज़ानुल मुबारक को पाने के लिए स्टार्टिंग से कोशिश क्या होनी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। माह रमज़ान मुबारक वो अज़मतों वो बरकतों वाला महीना है कि अगर हम सहाबा इकराम अलैहिमुर रिदवान की तरफ अगर गौर करते हैं तो सहाबा इकराम अलैहिमुर रिदवान के हालात के बारे में ये आता है कि माह रमज़ान मुबारक जब गुज़र जाता तो 6 माह तक आप माह रमज़ान मुबारक को याद करते हैं, और 6 माह पहले ही माह रमज़ान मुबारक के आने से 6 माह पहले ही रमज़ान मुबारक की तैयारी शुरू कर देते थे कि रमज़ान मुबारक ये वो अज़मतों और बरकतों वाला महीना है। इसी तरह सिराजुल आइम्मा हज़रत सैयदना इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जिनके बताए हुए उसूलों पर हम शरीयत को फॉलो करते हैं, आप माह रमज़ान मुबारक की किस तरह तैयारी फरमाते हैं कि माह रमज़ान मुबारक जब आने वाला होता आप अपने कारोबारी मामला से पहले फारिग हो जाते। आप बहुत बड़े ताजिर भी थे और अपनी तिजारत को माह रमज़ान मुबारक के लिए मौकूफ़ कर लेते, और रमज़ान मुबारक के आने से पहले ही आप अपनी ज़कात वगैरह अदा करके अपने आप को हर किस्म के मामला से फारिग कर देते, और माह रमज़ान मुबारक में सिर्फ़ और सिर्फ अपने आप को अल्लाह तबारक व तआला के ज़िक्र के लिए मसरूफ़ कर देते। आपके हालात में ये आता है कि आप माह रमज़ान मुबारक में 61 कुरान पाक की तिलावत किया करते थे, यानी दिन में एक कुरान पाक, रात में कुरान पाक और तरावी में कुरान पाक आप सुनाया करते थे, और कुरान मजीद फुरकान हमीद से आपका ऐसा लगाव था। तो हमें भी चाहिए कि हम माह रमज़ान मुबारक में अपने आप को, हम अगर तिजारत करते हैं तो अपने मामलात को अगर ख़त्म नहीं कर सकते, मजबूरी है, तो हम इस तरह से कम कर दें कि अपना ज़्यादा से ज़्यादा वक्त अपनी इबादत को दे सकें, कि हमें नमाज का ज़ौक़ भी हासिल हो, कुरान मजीद फुरकान हमीद का नूर भी हमें हासिल हो। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। अब हम थोड़ी सी बात करेंगे, हमारे जो मेहमान हैं फरहान शरीफ साहब। फरहान शरीफ साहब,
आप भी माशाल्लाह न्यूज़ चैनल भी चलाते हैं और आपका शान मार्केटिंग के नाम से भी बहुत बड़ा काम है। तो पहले तो बता दें कि ये जो मेमन एंटरटेनमेंट से अब तक आप करोड़ों रुपए कमा चुके हैं। बहुत शुक्रिया रऊफ भाई, बहुत शुक्रिया। आपने रहमतों के इस अशरे में मुझे यहाँ बुलाया और यहाँ मौका फराहम किया कि मैं आपके साथ बैठ सकूँ। आपका सवाल बड़ा अजीब है कि करोड़ों रुपए कमा चुके हैं, वो भी वेब चैनल से। नहीं, ऐसा नहीं है। मेमन एंटरटेनमेंट चैनल, देखिए मेरा तो बिज़नेस, मेरा शान मार्केटिंग ग्रुप मेरी कंपनी है और मेरा काम प्रॉपर्टी से रिलेटेड सारा काम है। कराची के कुछ मॉल्स हैं जो मैं रन कर रहा हूँ। सेंट्रल प्लाज़ा को हम ओन करते हैं, सेंट्रल प्लाज़ा शॉपिंग मॉल, माशाल्लाह तकरीबन 1000 दुकानें हैं वहाँ पे। इसके अलावा गुल प्लाज़ा बेसमेंट है हमारे पास। और इसी तरह शहर में अब हम जो है सोसाइटीज़ की तरफ आए हैं। स्कीम 45 में काफ़ी सोसाइटीज़ पे काम कर रहे हैं। तो ये मेरा बिज़नेस है, ये मेरा काम है। मेमन एंटरटेनमेंट की जहाँ तक बात है, मेमन एंटरटेनमेंट मेरा शौक़ था और वो हमने यूँ शुरू किया था कि हमारे जो बच्चे मेमनी ज़बान आजकल जो घरों में नहीं बोलते, मेरे बच्चे भी नहीं बोलते, तो मैंने और हमारी मेमन एंटरटेनमेंट की हेड है नईमा गरज आपा, मैं, आफ्ताब कामदार, आफ्ताब आलम साहब, जब्बार राठौर साहब, हम सब दोस्तों ने मिल के ये मेमन एंटरटेनमेंट शुरू किया। और ये मैंने अपनी शौक़ की खातिर शुरू किया था कि ना कि मैं कोई अर्निंग के हवाले से या पैसा कमाने के हवाले से। बड़ा अच्छा इसमें मेरा एक्सपीरियंस रहा। हमने मेमनी शॉर्ट फिल्म्स बनाई, मेमनी ड्रामे बनाए, मेमनी सिटकॉम बनाए। मैं फ़ख्र से कह सकता हूँ कि ये पहला ऐसा मेमन एंटरटेनमेंट चैनल है जिस पे हम सैटेलाइट चैनल की तर्ज पे काम कर रहे हैं। आपने हमारा स्टूडियो देखा है माशाल्लाह, किस तर्ज का स्टूडियो बना हुआ है और बहुत अच्छे तरीके से, प्रोफेशनल तरीके से काम कर रहे हैं। लेकिन जहाँ तक बात आपने की कि पैसा कमाने के हवाले से, तो वो वैसा नहीं है जैसा आप सोच रहे हैं। मैं कुछ सोच के सवाल किया था। बहरहाल आगे बात करते हैं आपसे। हमारे साथ माशाल्लाह बहुत ही अच्छे शनाख्ता मौजूद हैं हाफिज़ बिलाल साहब। हाफिज़ बिलाल साहब, थोड़ा सा ये हिफ्ज़ और फिर उसके बाद किरत का आपका सिलसिला है, तो ये शौक़ कैसे पैदा हुआ? इसके साथ नात ख़्वानी, ये दोनों कैसा लगता है आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आपने मुझे ये मौका दिया इस ट्रांसमिशन में आकर बैठने का आपके साथ। रब्बुल आलमीन आपकी इस ट्रांसमिशन को मज़ीद तरक्की अता फरमाए। आपने जो सवाल किया कि ये शौक़ किस तरह पैदा हुआ, तो बचपन से ही मुझे जो शौक़ था कुरान पाक तिलावत सुनना, तरावीह वगैरह सुनना, इस तरह ये सुनते सुनते एक शौक़ पैदा हुआ। फिर वालिद साहब ने मुझे जो है मदरसे की तरफ जो है तवज्जो दिलाई। फिर बचपन से ही कुरान पाक नाज़रा पढ़ने के साथ साथ मैंने अल्हम्दुलिल्लाह हिफ्ज़ भी स्टार्ट कर दिया था। तो ये कुरान पाक पढ़ते हिफ्ज़ के साथ साथ फिर मुझे शौक़ हुआ नात ख़्वानी का। तो हिफ्ज़ भी साथ साथ चल रहा था और नात ख़्वानी भी जो है मेरा एक शौक़ बनता जा रहा था। बचपन से ही पढ़ता जा रहा था मैं। प्रोग्राम्स होते थे, मैं प्रोग्राम्स भी अटेंड करता था बचपन से ही। तो ये जो है मेरा शौक़ बढ़ते बढ़ते आज इस मकाम तक मुझे ले आया है, अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अल्लाह आपको खूब बरकतें और तरक्की अता फ़रमाए और आप इसी तरह दीन की खिदमत करते रहें। कोई हम्द के कुछ अशार अगर पेश कर दें हमारे नाज़रीन के लिए। दुरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन मादुद। काबे की रौनक, काबे का मंज़र, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। काबे की रौनक, काबे का मंज़र, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। देखूं तो देखे जाऊं बराबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर।
حمد خدا سے تر گئے زبانیں، کانوں میں رس گولتی گئے اذانیں، بس ایک صدا رہی ہے برابر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اور یاد آ گئی جب اپنی خطائیں، اشکوں میں ڈلنے لگی التجائیں، رویا غلاف کعبہ پکڑ کر، رویا غلاف کعبہ پکڑ کر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ یہ تھے ہمارے حافظ بلال صاحب، اور مزید ہم بات کرتے ہیں، ہمارے مفتی سلمان صاحب موجود ہیں۔ مفتی سلمان صاحب، تھوڑا سا اپنے بارے میں بتا دیں کہ قطیانہ میمن جماعت سے آپ کا تعلق ہے، اور یہ تدریس کا شوق کیسے پیدا ہوا، اس کے بارے میں بھی ہمارے ناظرین کو بتا دیں۔ الحمدللہ تبارک و تعالی، شروع ہی سے الحمدللہ ہمارے جو گھرانے کا ماحول ہے، ہماری والدہ، ہمارے والد صاحب، وہ دینی ماحول ہے الحمدللہ تبارک و تعالی، اور شروع ہی سے والد صاحب کے ساتھ مختلف علماء کی صحبت کا شرف حاصل ہوا، اور انہی علماء کو دیکھتے دیکھتے ایک دین کا شوق دل میں پیدا ہوا کہ علم دین جو ہے وہ حاصل کیا جائے۔ اور چونکہ میں اپنے والد کا ایک ہی بیٹا ہوں، باقی میری 3 سسٹر ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دین کا ایک ذوق ہے، دین کا ایک شوق ہے کہ 8 سال میں اپنے گھر سے لگ رہا ہوں، کہ جس میں میٹرک کے بعد ہاسٹل میں چلا گیا، اور 15 دن میں صرف ایک مرتبہ اپنے گھر آتا تھا، اور 8 سال تک بغیر موبائل کے میں علم دین بھی پڑھتا رہا، اور الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے 2 ماسٹر کی ڈگریاں بھی جو دنیاوی علوم کے اعتبار سے وہ بھی عطا فرمائی، اور الحمدللہ تبارک و تعالیٰ گریجویشن بھی فرسٹ ڈویژن کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ دینی علوم کی برکت سے، کہ جو شخص دین کی طرف اپنے آپ کو مائل کر لیتا ہے، اور حدیث پاک ہے نا، حدیث قدسی ہے، من کان للہ کان اللہ لہ، کہ جو اللہ کا ہو جاتا ہے پھر اللہ بھی اس کا ہو جاتا ہے، یعنی جو اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کر لیتا ہے، اپنے آپ کو دین کے لیے دین کے کاموں میں لگا دیتا ہے، پھر رب العالمین اس کا ذمہ اپنے اوپر لے لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اپنی رحمتوں سے عطا فرماتا ہے۔ تو رب العالمین نے دین کے علوم کی برکت سے دنیاوی علوم میں بھی مہارت عطا فرمائی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے دینی علوم سے بھی سینے کو روشن فرمایا۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ مفتی صاحب، رمضان شریف ماشاء اللہ جو پہلے عشرے میں ہم موجود ہیں، اس کے حوالے سے یہ بتائیں کہ ایک عام فہم ہے کہ رمضان شریف میں لوگ زیادہ صلاۃ التسبیح پڑھتے ہیں، اور آخری عشرے میں اس کا اہتمام زیادہ کرتے ہیں، اس حوالے سے کوئی آگاہی دیں گے کہ اس کے علاوہ اور کون سے وظائف ہیں جو پہلے عشرے کے لیے ہوں، خصوصاً جو آپ سمجھتے ہوں، اس کے بارے میں بھی ہمارے ناظرین کو کچھ بتائیں۔ جی، صلاۃ التسبیح کی جو نماز ہے، علماء فرماتے ہیں کہ اگر ہو سکے تو روزانہ، نہیں ہو سکتا تو ہفتے میں 1 مرتبہ، مہینے میں 1 مرتبہ، یا سال میں 1 مرتبہ، زندگی میں 1 مرتبہ ضرور ادا کرنی چاہیے۔ صلاۃ التسبیح کی وہ مبارک نماز ہے یہ کہ روایتوں میں آتا ہے کہ اگر کسی شخص کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہوں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس نماز کی برکت سے اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اور یہ تو وہ عظمتوں والا مہینہ ہے کہ روایتوں میں آیا کہ نفل کا ثواب فرض کے برابر کر دیا جاتا ہے۔ تو صلاۃ التسبیح کی نماز بالخصوص اس مہینے میں ضرور ادا کیجیے، اور اس مبارک مہینے میں بالخصوص جو سب سے آسان ہو جاتا ہے وہ تہجد کی نماز پڑھنا ہے، کہ اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ میری تہجد کی نماز کی عادت ہو جائے تو یہ اس کے لیے سنہری موقع ہے یہ مہینہ، کہ وہ سحری میں تو جاگتا ہی ہے، اور سحری میں مثال کے طور پر فجر کی نماز سے، وہ فجر کی جو وقت ہے اس سے وہ 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ پہلے جاگ گیا سحری کے لیے، اب اس شخص کے پاس آرام سے 15 سے 20 منٹ ہیں
کہ وہ بالکل معاملات کے سیری کے معاملات سے فارغ ہو کر رب العالمین کے حضور وہ حاضر ہو جائے، مسجد میں ادا کر لے. اگر مسجد میں تہجد نہیں پہنچ سکتا تو اپنے گھر کے اندر ہی وہ تہجد کی نماز پڑھ لے. اور اس مہینے میں، یہ مہینہ جو ہے وہ مشق کا ہے، اس مہینے میں پریکٹس کرتا جائے گا، مشق کرتا جائے گا، تو انشاءاللہ اس کی پوری زندگی وہ تہجد کی نماز کی عادت ہو جائے گی. اور اس کے علاوہ بھی اس مہینے میں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ دعا بہت زیادہ ارشاد فرماتے تھے. یہ دعا فرماتے تھے کہ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، کہ اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند فرمانے والا ہے، تو میری بھی بخشش اور مغفرت فرما. سبحان تو اللہ. اس دعا کو بہت زیادہ اپنے ورد زبان رکھے، اور دیگر جو درود پاک جو وظیفہ ہے اس کو بھی اپنے ورد زبان رکھے. ماشاء اللہ، سبحان اللہ. بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. اب فرحان شریف صاحب یہ بتائیں کہ ماشاء اللہ جو آپ کا پراپرٹی کا کام ہے، شان مارکیٹنگ، اور کیا 2023 چل رہا ہے ابھی، اور جو کراچی کے اکانومیکل حالات ہیں اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ حالات تو بہت مشکل ہیں اس وقت. آپ کو بتائیے جو یہ خصوصاً یہ سال 2023 لوگوں کے پاس مطلب بہت مشکلات، مہنگائی کے معاملات، کھانے پینے کے مشکل ہو گئی ہے. تو ظاہر ہے اب لوگ پراپرٹی کی طرف کہاں جائیں گے. تو اور اس کے علاوہ بھی جو ہماری تعمیراتی صنعت ہے وہ زبان حال کے شکار ہے. اور جو تمام جو مہنگائی کی وجہ سے جو تعمیراتی انڈسٹری سے وابستہ جو چیزیں ہیں وہ سب مہنگی ہو چکی ہیں. تو ظاہر ہے کنسٹرکشن بھی جو بلڈروں نے جو بکنگیں کی ہیں وہ وقت پہ نہیں دے پا رہے ہیں، اور ظاہر ہے وہ اپنے ریٹ بھی اپ کر رہے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ جو ہمارے یہاں جو اینڈ یوزر ہے وہ اس کی قوت خرید سے چیزیں نکل چکی ہیں ان حالات کے اثر سے. بہت شکریہ سلمان صاحب، فرحان صاحب، آپ نے ٹائم دیا ہمیں. حافظ صاحب ماشاء اللہ پہلا عشرہ چل رہا ہے، کوئی جو آپ کی پسندیدہ نعت ہو اس کے کچھ اشعار؟ ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے. کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے. ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے. آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، ہے نسل کریموں کی اور لجپال گھرانہ ہے نسل کریموں کی اور لجپال گھرانہ ہے. ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے. سبحان اللہ.
सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। मुफ्ती साहब, थोड़ा सा जो है रमज़ानुल मुबारक का महीना है, मुबारक महीना है, इसमें नुज़ूल कुरान रमज़ान मुबारक में जो हुआ उसके मुतालिक कुछ इरशाद फरमा दें। और जो हमारे नाज़रीन देखने वाले हैं, बहुत से लोगों का कुरान कच्चा भी होता है लेकिन वो बेचारे पढ़ रहे होते हैं, उनके लिए क्या मैसेज देंगे, और नुज़ूल कुरान के हवाले से कुछ अगर कलाम हो जाए। कुरान मजीद फुरकान हमीद का नुज़ूल मुफस्सिरीन ये फरमाते हैं कि माह रमज़ान मुबारक में हुआ। और एक सवाल ये भी है कि कुरान मजीद फुरकान हमीद मौके और महल के एतबार से प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 23 साल के अरसे में नाज़िल हुआ। तो कुरान मजीद फुरकान हमीद किस तरह शहर रमज़ान यानी रमज़ान मुबारक के महीने में नाज़िल हुआ। तो मुफस्सिरीन इस सवाल का जवाब इस तरह देते हैं कि कुरान मजीद फुरकान हमीद का नुज़ूल 2 मरतबा हुआ। एक तो लोहे महफूज से आसमान दुनिया पर कुरान मजीद फुरकान हमीद का नुज़ूल हुआ, जो माह रमज़ान मुबारक के महीने में हुआ, जिसे कहा जाता है कि ये नुज़ूल कुरान का महीना है कि कुरान मजीद फुरकान हमीद लोहे महफूज से आसमान दुनिया पर उतारा गया। दूसरा, कुरान मजीद फुरकान हमीद का नुज़ूल प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वो मौके और महल के एतबार से हुआ कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा बदर में हैं, तो उस मौके और महल के एतबार से आयत का नुज़ूल हुआ। कोई सहाबी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई सवाल की बारगाह में कोई सवाल लेकर आए हैं, तो उसके जवाब में कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयत का नुज़ूल हुआ। तो ये माह रमज़ान मुबारक वो कुरान मजीद फुरकान हमीद के नुज़ूल का महीना है। और दूसरा, आपने जो सवाल किया कि जो कुछ जो हमारे नौजवान होते हैं या बुजुर्ग भी होते हैं, तो उनका कुरान पाक जी। जो है वो कच्चा हो जाता है। कुरान मजीद फुरकान हमीद जो है वो सही तलफ़ुज़ के साथ पढ़ना ये बेहद ज़रूरी है कि सदरुल शरिया बदरुल तरीका आज मौलाना अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाहि तआला अलैह आज से तकरीबन 100 साल पहले आपने फ़िक़ा पर किताब तहरीर फरमाई बहार शरीयत के नाम से। उसमें आपने तहरीर फरमाई आज से 100 साल पहले कि लोग आज भी 90% वो कुरान मजीद फुरकान हमीद को गलत तिलावत करते हैं और सवाब के बजाय वो गुनाह के हकदार होते हैं। तो कुरान मजीद फुरकान हमीद ये सही तलफ़ुज़ के साथ सीखना ये बेहद ज़रूरी है। अगर कोई शख्स उम्र के उस हिस्से तक पहुँच गया है कि वो अब कुरान मजीद फुरकान हमीद वो सही नहीं पढ़ सकता, तो कुरान मजीद फुरकान हमीद को देखना भी इबादत है। बेशक वो कुरान मजीद फुरकान हमीद को देखे तो कुरान मजीद फुरकान हमीद को देखने का सवाब भी उसे ज़रूर मिलेगा। इस मौके पर एक वाक़या मैं आपको सुनाऊंगा कि एक शख्स था, बड़ा जालिम था, इलाके में मशहूर था कि ये चोर है, ये डाकू है, और लोग इससे बड़े परेशान थे, बड़ा जुल्म और सितम उसने लोगों पर मचाया हुआ था। वो जब मर गया तो लोगों ने उठाकर उसे कचरे में फेंक दिया कि बड़ा जालिम शख्स था, लोगों पर जुल्म करता था। तो उस वक्त के जो अल्लाह के वली थे उनको ये बशारत हुई कि इसे कचरे से निकाला जाए, इसको अच्छी तरह कफन दिया जाए और इसकी तदफीन की जाए। तो उन्होंने हुक्म के मुताबिक ये काम कर दिया। फिर वो उस शख्स के घर गए और पूछने लगे कि ये शख्स तो बड़ा जालिम था, बड़ा जाबिर था, लोगों पर जुल्म करता था, डकैतियाँ करता था, फिर इस शख्स के ऊपर ऐसा करम कैसे हुआ कि बाकायदा मुझे ये बशारत दी गई, मुझे ये कहा गया कि इस शख्स को ताज़ीम के साथ दफन किया जाए। तो उसके घर वालों ने बताया कि बज़ाहिर तो इसका कोई अमल नहीं था, लेकिन रोज़ाना सुबह वो कुरान मजीद फुरकान हमीद को खोलता था सुभान अल्लाह। और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में ये अर्ज़ करता कि या अल्लाह, इसमें क्या लिखा है, मुझे पढ़ना तो नहीं आता, इसमें तो क्या फरमा रहा है, अलिफ लाम मीम लिखा हुआ है, इसका क्या मतलब है, क्या माना है, मैं नहीं समझता, मुझे ये अल्फाज पढ़ने नहीं आते, लेकिन तूने जो फरमाया है सच फरमाया है, सुभान तूने अल्लाह। जो फरमाया है हक फरमाया है। सुभान अल्लाह। कुरान मजीद फुरकान हमीद की इस मोहब्बत की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला ने उसे वो मकाम मर्तबा अता किया। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अब आते हैं हम दोबारा हमारे फरहान भाई की तरफ। फरहान भाई, ये बताएं आप कौन सी जमात से आपका ताल्लुक़ है, उनका आपका तारुफ सही मानों में हमने किया भी नहीं, और वो बता दें ताकि हमारे नाज़रीन को पता चले। मेरा ताल्लुक़ हालारी मेमन जमात से है माशाअल्लाह।
اور ابھی مجھے آل پاکستان میمن فیڈریشن میں جو کچھ خدمات کی ہیں میں نے میمن انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے یا میمنی زبان کی ترویج کے حوالے سے، تو آل پاکستان میمن فیڈریشن نے مجھے اپنی کلچر کمیٹی کا ممبر بنایا ہے، جس کے چیئرمین ہمارے آفتاب عالم صاحب ہیں اور وائس چیئرمین ہمارے آفتاب کامدار صاحب۔ بہت شکریہ آپ ہمارے اس رمضان ٹرانسمیشن میں تشریف لائے، یادگار رمضان۔ حافظ بلال صاحب، اب ہم اختتام کی طرف جا رہے ہیں، تو آپ منقبت کے کچھ اشعار ہو جائیں۔ میرا ولیوں کے امام دے دو پنجت کے نام، ہم نے محفل ہے سجائی بڑی دیر سے، ڈالو نظر کرم سرکار، ڈالو نظر کرم سرکار، ڈالو نظر کرم سرکار، اپنے منگتوں پر ایک بار، ہم نے محفل ہے سجائی بڑی دیر سے، تم جو بناؤ بات بنے گی، تم جو بناؤ بات بنے گی، دونوں جہاں میں لاج رہے گی، لاج رہے گی، لجپال کرم اب کر دو، ہاں لجپال کرم اب کر دو، لجپال کرم اب کر دو، منگتوں کی جھولیاں بھر دو، بھر دو، کاسا سب کا پنجہ تنی خیر سے، میرے میراں بھر دو کاسا سب کا پنجہ تنی خیر سے، میراں ولیوں کے امام، میراں ولیوں کے امام، میراں ولیوں کے امام، دے دو پنجتن کے نام، ہم نے آس ہے لگائی بڑی دیر سے، میرے میراں ہم نے جھولی ہے تھیلائی بڑی دیر سے۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ، بہت بہت شکریہ حافظ بلال صاحب، آپ ہماری اس رمضان ٹرانسمیشن میں تشریف لائے۔ فرحان شریف صاحب، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ مفتی سلمان صاحب، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ آخر میں مفتی صاحب جو ہے وہ انشاءاللہ دعا کروائیں گے، ایک جو ہم آخر میں کچھ بات آپ سے کہتے ہیں کہ جی ہمارا جو یہ رمضان ٹرانسمیشن ہے، اس میں ہم کروانے جا رہے ہیں حمد و نعت کا بچوں کے درمیان، 5 سال سے لے کے 10 سال کے بچوں کے درمیان حمد و نعت کا جو مقابلہ ہو رہا ہے، اس میں آپ نے اپنے بچوں کی 30 سیکنڈ کی یا 1 منٹ کی ویڈیو ہمیں بھیجنی ہے ہمارے ان واٹس ایپ نمبر پہ جو آپ کی اسکرین پہ آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم جس بچے کا جو زیادہ سے زیادہ کمنٹ ہوں گے اس ویڈیو پہ، اس کو ہم جو ہے وہ فرسٹ سیکنڈ تھرڈ یعنی 10,000 5,000 اور 2,500 جو ہے یہ کیش انعام ان کو دیا جائے گا۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ ویڈیو ہمیں بھیجنی ہے، ہم ان کو کوڈ ایک دیں گے اس بچے کو، اور آپ نے اس ویڈیو کو شیئر کرنا ہے اور 4 لوگوں کو ٹیگ کرنا ہے اور کمنٹ ضرور کرنا ہے تاکہ ہمیں پتہ لگے، اور اسکرین شاٹ ہمارے آپ واٹس ایپ نمبر پہ بھیجیں گے۔ تو دیکھتے رہیں رمضان ٹرانسمیشن، ہماری یادگار رمضان، اور جو ہمارے اسپانسر ہیں جے پردیسی جو ہیں انہوں نے ہمیں واٹ آف کیے ہیں، اور ہمارے ساتھ سیونگ ہوم ہے جڑے ہوئے، شان مارکیٹنگ فرحان شریف صاحب یہاں موجود ہیں، یہ ہمارے ساتھ ہیں، اور وڈیرا ٹریول اینڈ ٹور ہمارے ساتھ ہیں، پوسیا ایمبرائڈری کوالٹی ان کمپرومائز وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں، اور دیگر جو ہیں وہ بھی ہم آپ کو گاہے بتاتے رہیں گے جن لوگوں نے ہمیں سپورٹ کیے۔ تو مفتی سلمان صاحب دعا۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم، صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول اللہ۔ کریم مالک مولا پاک پروردگار اس رمضان ٹرانسمیشن کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، اس کے ذریعے سے میرے مالک میرے مولا لوگوں کو دین سے مزید نزدیک فرما، یا ارحم الراحمین کریم مالک مولا پاک پروردگار اس ماہ رمضان مبارک کی برکت سے ہم سب کی بخشش و مغفرت فرما۔ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا،
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا یا ارحم الراحمین کریم مالک مولا پاک پروردگار تو معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند فرمانے والا ہے، ہم سب کی بخشش اور مغفرت فرما، ہم سب پر اپنا خاص کرم فرما، فضل فرما، ہر سال رمضان مبارک میں عمرہ مقبول عطا فرما، حج مقبول و مبرور عطا فرما، اپنا خاص کرم فرما، فضل فرما اے کریم مالک و مولا پاک پروردگار، جتنے مسلمان دنیا جہاں میں جہاں کہیں بیمار ہیں ہر ایک کو مولا صحت یابی عطا فرما، جتنے مقروض ہیں ہر ایک کو بارے قرض سے نجات عطا فرما، ہم سب پر اپنا خاص کرم فرما، فضل فرما، ببرکتہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ علیہ وسلم اللهم صل علی سیدنا ومولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وصحبہ وبارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین.